जय गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी। गुरुपा जी का पावन पवित्र स्वरूप मेरे सामने है। गुरुपा जी मुस्कुरा रहे हैं। तो गुरुपा जी से आज्ञा लेते हुए गुरुपा के पावन पवित्र चरणों में नमस्कार करते हुए मैं ये सत्संग शेयर करना चाहती हूँ। तो ये शुक्राना सत्संग है संगत जी। तो गुरुपा जी के पावन पवित्र मंत्र से मैं इस सत्संग की शुरुआत करना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय गुरु जी सदा सहाय। तो संगत जी ये शुक्राना सत्संग है। पहले तो मैं जितनी सिलसिला गुरुपा जी करूँ, जितनी वडियाई करूँ, जितनी उनकी मेरे पास शब्द नहीं है कि हम किस किस बात के लिए उनका शुक्राना करें। कितना मतलब जो मैं कैसे गुणगान करूँ, कैसे सिलसिला करूँ, मतलब का अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुपा जी का हर बख्शिश के लिए, आपकी रहमतों के लिए। तो संगत जी मैं ना गुरुपा जी के दया से उनके शॉर्ट सत्संग सामने आ रहे थे। तो मुझे ना एक वो ना पुरानी संगत के सामने से बैठे थे। तो मुझे एक ना गुरुपा जी का वैसे तो तुम्हारे गुरुपा इतने प्यारे हैं ना, एक उनके चोला जो है ना उनमें कितने प्यारे लगते हैं, कितने वो ना कितने प्यारे हैं हमारे गुरुपा जी। उनका चेहरा हम निहारते ही रहते हैं, देखते ही रह जाते हैं ना। तो वो हमारे परम पिता परमेश्वर, हमारे जो वाहिगुरु हैं। तो गुरुपा जी का ना एक मुझे बहुत प्यारा स्वरूप लग रहा था। उन्होंने जो चोला पहना था वो मुझे बहुत प्यारा लग रहा था उन पर। तो पहले भी जब मैं उस चोले में गुरुपा जी के जब मेरे सामने वो शॉर्ट सत्संग आता था ना सामने, तो मैं मन में कहती थी गुरुपा कितने प्यारे लग रही हैं। काश मैं गुरुपा की ना इस चोले में जब वो फिजिकल फॉर्म में थे इस 3D वर्ल्ड में, तो मैं भी संगत में होती और मैं सामने उनके दर्शन करती, उनके चरण स्पर्श करती, उनको निहारती गुरुपा कर, और उनकी सेवा, चरणों की सेवा का मौका मिलता है या उनके दर्शन ऐसे करती, फिर इतने प्यारे लग रहे हैं गुरुपा। आज फिर बड़े टाइम बाद उसी वो शॉर्ट सत्संग सामने आया और उस पर गुरबाणी का शब्द लगा हुआ था। तू मेरो प्यारो त कैसी भूखा, तू मन वस्या लगे ना दुखा। तो बड़े ही दिल से मैं ना मन से गुरुपा में आपकी इस चूल्हे में आपके दर्शन करना चाहती हूँ। मतलब काश कर पाती है ना, कितने प्यारे लग रहे हो आप। तो आप संगत जी मानोगे नहीं, थोड़े टाइम बाद मैंने अपने रूम में ही देखा एक ना वो एप्रन है ना, जो हम किचन में यूज़ करते हैं ना, तो वो मैं यूज़ नहीं करती, मैंने ऐसे मेरे रूम में ही है ना। तो उसका कलर जो है ना, मैंने एकदम से मैं बेड आके बैठी और मैंने ध्यान से देखा, तो उसका जो कलर है ना वो कॉम्बिनेशन सेम, मतलब वो गुरुपा जी का जो चोले का वो है ना, जो उन्होंने पहना हुआ जो मुझे बहुत पसंद है ना, तो वो कॉम्बिनेशन है उसका, है ना। तो फिर और उसके ऊपर मुझे लगता है अप्रॉक्सीमेटली, अब मैं अब भी देख रही हूँ, तो उस पर मतलब मुझे 5 अप्रॉक्सीमेट 5 और 6 सब रूप गुरुपा जी के उसी क्लोथ में, जो एप्रन का क्लोथ है उसमें दर्शन हुए, अब भी हो रहे हैं। तो मैंने फिर फोटो मतलब कैमरे से क्लिक की गुरुपा जी के वो बिल्कुल गुरुपा से कहा कि आप के दर्शन हैं इनमें, तो मुझे वो दिव्य दृष्टि दीजिए, मैं दर्शन कर पाऊँ। तो संगत जी उसी फिर मैं उधर जो शॉर्ट सत्संग आया था उसमें स्क्रीनशॉट लिए, फिर इधर कैमरे से क्लिक किए, फिर वो मैच करके देखे, तो आप मानोगे नहीं, बहुत दर्शन बिल्कुल उसमें जो मतलब जो गुरुपा जैसे लग रहे हैं ना, उसमें बहुत ही 5 6 अप्रॉक्सीमेट 5 तो है ना इसमें, जो गुरुपा जी के दर्शन लग रहे हैं उसमें। तो देखिए कितनी जल्दी अरदास वो परवाह नहीं करते हैं, कितनी मतलब मन से में मुझे वो गुरुपा उस चोले में बहुत प्यारे लगते हैं। तो मैंने मन से कहा कि काश मैं आपके दर्शन कर पाती है ना, काश उस टाइम में होती, मतलब आप जब 3D वर्ल्ड में फिजिकल फॉर्म में थी, तो मैं संगत में होती है ना आपके, इससे दर्शन करती। तो गुरुपा ने ऐसे मेरे रूम में ही और ऐसे दर्शन देके बता दिया कि मतलब वो तो गए ही नहीं कहीं,
اور وہ ہیں، اور دیکھیے وہ چولے کا کلر بھی وہی ہے، اپروکسیمیٹ کمبینیشن وہی ہے. تو اننتم اننتم شکرانہ، تو مطلب گروانی کا شبد بھی اس پر لگا تھا. تو میرا پیار ہوتا کیسی بھوکھا تو من وسیا لگے نہ دکھا. تو من میں جیسی بھوک ہوتی ہے تو وہ گرو پاد دور بھی کرتے ہیں. ان کے درشنوں کی بھوک جب ہوتی ہے تو وہ تو پھر بتا ہی دیتے ہیں، اتنے آپ کے سچے دل سے ان کو درشن کرنا چاہتے ہو. تو تھوڑے ٹائم پہلے ہی نا ٹیلی پتھ میسیج بھی آتے تھے، میں گروپا سے کہہ رہی تھی گروپا جی درشن کرنے ہیں آپ کے، درشن کرنے ہیں آپ. کئی بار میں کہتی ہوں آپ ناراض ہو گئے ہو، تو گروپا ہم سے کبھی ناراض نہیں ہوتے. تو ان کو پتہ ہے یہ بچے 3D ورلڈ میں ہیں، تو میں نے کہا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے، یہ مائنڈ اسٹربن مائنڈ ہے نا، ہم ایگوسٹک مائنڈ والے ہیں نا. تو ہم بچے ہیں، ہم بول سکتے ہیں، لیکن گروپا ہمارے ماں باپ ہیں. تو ماں باپ کبھی اپنے بچوں کو نہیں چھوڑتے. اور وہ تو پرم پتا پرمیشور ہے، سرشٹی کا رچن ہے، اور وہ تو اپنی سنگت کو بہت پیار کرتے ہیں. اور گروپا تو مجھے کہتے ہیں کہ تو میری لاڈلی تھی ہیں. تو مہا شیو بھی لاڈلی تھی ہیں. سوری سنگت جی میں تھوڑی ایموشنل ہو گئی. گروپا ساری سنگت کو اتنا پیار کرتے ہیں. جی سوری گروپ. گروپا جتنا لاڈ پیار دلال کرتے ہیں ہمیں بھگوان اپنی سنگت کو گروپا کبھی چھوڑ کے مت جانا مجھے. بہت پیاری ہے ہماری گروپا سنگت جی، بہت پیاری، بہت بلیسڈ ہیں ہم، بہت بلیسڈ. ہمارے 3D ورلڈ کے پیرنٹس بھی ہمیں کتنا پیار کرتے ہیں دیکھیے نا. تو چلو کبھی کبھی وہ ناراض بھی ہو جاتے ہیں نا، لیکن پھر بھی وہ کتنا پیار کرتے ہیں. پیرنٹس تو پیرنٹس ہی ہوتے ہیں نا. تو دیکھیے خود سرشٹی کا بھگوان، وہ تو اپنے سبھی بچوں کو پیار کرتے ہیں، برابر ہی سمجھتے سبھی کو. لیکن کچھ ان کے فیورٹ بھی ہوتے ہیں جو ان کی سنگت ہے، اور جن کے 10th میں سے آتے ہی ہیں ساری سنگت کو. تو میری لاڈلی تھی ہے. لاکھ لاکھ شکر گرو جی، اننت اننت شکرانا. آپ سنگت جی پچھلا سمے یاد کریے، جب ہم اپنے اپنے در میں جو بھی ہمارا دھرم ہے بھگوان کو مانتے تو تھے، ہے نا. تو ان کو بھگوان کو دیکھا نہیں تھا تو مانتے تو تھے. تو وہ ڈیوائن انرجی گرو باجی ہے، انہوں نے ہمیں اپنے پریزنس تو اب بھی دکھائی ہے. لیکن مطلب ہمارا وہ کرما کلیئرنس ہوا جب، اور جب ڈیوائن ٹائمنگ آنا تھا گرو باجی کے، وہ رحمتے تو تھی لیکن جب انہوں نے بتانا تھا کہ بھگوان ہے اور وہ کتنے پیارے ہیں، اور وہ ہمارا اس 3D ورلڈ میں اکیلا پن دور کرنے کے لیے انہوں نے بتا دیا ہے کتنا مطلب ہمیں پیارا چہرہ ملا بھگوان کا ستگuru کے سوروپ میں. دیکھیے ہم کتنے بلیسڈ ہیں، جب سے گروپا نے ہمارا ہاتھ پکڑا ہے ہم اب ان سے دکھ سکھ کرتے ہیں، کتنا پروٹیکٹیڈ فیل کرتے ہیں. ہمیں پتہ ہے ہم بھول سکتے ہیں، لیکن گرو پاس جو سرشٹی کا رچنا ہیں، جو پرماتما ہے، جو انہوں نے ہماری ذمہ داری لی ہے، تو وہ ہمیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑتے. وہ بہت ہمارے ہم پر ہمیشہ ہی وہ نظر کرم رکھتے ہیں، ہمیشہ وہ ہمیں پروٹیکٹ کر کے رکھتے ہیں. ہم 3D ورلڈ میں ایسے کنفیوز سے ہو جاتے ہیں، یا پھر ایسے مطلب ایسے وہی پیٹرن تھوڑا فالو کرنے لگ جاتے ہیں، لیکن گروپا تو ہمیشہ انگ سنگ ہے. تو جب ہمیں دکھ کشٹ آتا ہے، کوئی ہمیں ہرٹ کرتا ہے یا ہم کوئی غلطی کر دیتے ہیں، تو ہمیں گروپا کی اتنی یاد آتی ہے. اور ویسے نا گروپا میں نا گروپا جی ہمیشہ دیا کے بخشش رکھنا. گروپا نا ایسے مطلب آپ کو بولنے ہی نہیں دیتے. وہ انہوں نے اپنی رسپانسبلٹی لی ہے، وہ اپنی سنگت کو اتنا پیار کرتے ہیں نا، اپنی چरण چڑھ میں ہی رکھتے ہیں. مطلب وہ نا بڑی جلدی آپ گروپا کو مس کرنے لگتے. گروپا جی ہے نا، آپ ادھر ادھر جاتے ہو اپنی رسپانسبلٹی نبھاتے ہو،
تو پھر آپ دیکھو گے کہ ایک دم سے آپ گرو جی ہے نا، میں تو کئی بار کہتی ہوں گرو جی آئی مس یو. پھر کتنی بار یہ بھی مطلب آپ بھگوان کو یاد کرتے ہو نا، جتنا بھی آج تک ہمیں جب گروپا نے فزیکل فارم میں درشن نہیں دیا تو اس سے پہلے بھی جو ہمیں وہ انہوں نے سمرن کی گھڑیاں لی ہیں نا، وہ بھگوان ہمیں یاد جو کرتے ہیں نا، ان کی نظر ہم پہ ہوتی ہے تبھی ہم ان کو بیٹھ کے یاد کرتے ہیں سچے من ایک چت. تو یہ ان کی بخششیں ہیں، تو ان کا اننت اننت شکرانہ گروپا جی. تو جو ہم ایک دم سے کہتے ہیں نا گروپا جی آئی مس یو یا آئی لو یو، تو وہ گروپا ہی کنیکشن بناتے ہیں کہ ہم 3D ورلڈ میں کہاں ایسے بزی ہیں. کئی بار گروپا کے ٹیلیفون میسج بھی آتے ہیں نا، کڑی کتنے بزی رہے میرا شکرانہ نہیں کیتا ہے نا. تو شکرانہ سچے دل سے کرنا چاہیے، ان کی رحمتی بہت ہے. ہمارا تو یہ مطلب یہ مائنڈ یہ برین کتنا نا، کیا ہم اسے سوچ سکتے ہیں. وہ تو سرشٹی کی رچنا ہے، ترکال درشی ہیں، ان کو سب کچھ پتہ ہے. ان کے پاس ہمارے ہر لائف ٹائم کی فائل ہے، اس لائف ٹائم کی فائل ہے، ہمارے فیوچر کا پتہ ہے ان کو. ہم تو کچھ بھی پرڈکٹ نہیں کر سکتے ہیں نا، تو ہمیں کیا پتا ہم کیا. تو مطلب ہمیں ان کے پوری طرح ان کے چرن شرن میں سرنڈر کر دینا چاہیے. بہت سکون ہے گروپا کے چرن شرن میں، ان کی گود میں. گروپا جیسے ماں کوئی نہیں ہے، اتنی ممتا ہے. اور کتنے پیارے گروپا ہمیں ملے ہیں. تو ہمیں جب بھی سمے ملے بس ہمیں اور کوئی ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں جب بھی سمے ملے ہمیں اپنے گروپا کے چرن شرن میں وہ بتانا چاہیے، ان سے باتیں کرنی چاہیے، ان کا سچے دل سے شکرانہ کرنا چاہیے. ان کی رحمت بخشش کے لیے جو انہوں نے ہمارا ہاتھ پکڑا ہے، اس کا اننت اننت شکرانہ کرنا چاہیے. بہت پیارے ہیں ہمارے ستگرو، ہاتھ کیسے کلیان کر رہے ہیں. کوئی بٹ اب آنا ہی نہیں چاہیے من میں. دکھ دبدا دو چتی مجھے لگتا ہے تب آتی ہے جب ہم ہی پھر دوبارہ بھٹکنے کی کوشش کرتے ہیں. جب کو اس سرشٹی کا رچن ہار جنہوں نے سرشٹی کی رچنا کی ہے، جو کریٹر ہے، جنہوں نے اس یونیورس کی کریشن کی ہے، اتنی مطلب کہتے کہ کتنے ہی برہمانڈ ہے نا. تو وہ جب وہ ہی ہیں سب کچھ، تو پھر ہم اور کہاں مطلب کیا. میں نے فیل کیا کہ ہم پھر اور کیا مینیفیسٹیشن ٹیکنیکس یا کچھ اور کیا مطلب جب سب کچھ کرتا تھا ہی وہ ہے. تو ان کی شرن میں اور انہوں نے ہر جگہ درشن دے کے بتا دیا کہ وہ ہی ہیں. وہ ہی ہیں ہر جگہ. وہ اومکار، وہ ایک اومکار، وہ سدا شیو مہار، جو ہمارے گروپ ہیں اتنے پیارے. تو پھر جب ساری مطلب پاورز، سارا گیان مطلب ان اور سب جتنے بھی دیوی دیوتا انہیں میں وراجمان ہیں. تو پھر ہم اور ویسے بھی گروپا نے ہمیں وہموں سے نکالا ہی ہے. تو ہمیں ارداس کرنی چاہیے کہ اس جو آپ نے ہمیں جیون دیا ہے، یہ مائنڈ باڈی سول آپ کا دیا ہوا ہے، اس کو آپ ہی سنواریے. کس طریقے سے ہمیں جیون جینا چاہیے، کس طریقے سے ہمیں اپنا جیون کا جو کس طریقے سے ہمیں اس لائف کو لیڈ کرنا چاہیے. ہمیں نام کی دات بخشیے، ہمیں اچھے گنوں کی دات بخشیے. ہم کس طریقے سے ہم ان کی پوری طرح سے رحمتیں پا سکتے ہیں. کیونکہ ہم گرمکھ پوری طرح سے بنیں، من مکھ نہ بنے. من کے پیچھے لگ کے تو بہت غلطیاں بھول چکی ہوئی ہیں. تو ہم اتنا مطلب وہ سد بدھی بل بدھی وویک بدھی دیں کہ ہم گرمکھ بنے رہیں، ستگرو کی شرن میں رہیں. تو ایک دم سے گھبرانا نہیں چاہیے. میں نے دیکھا کہ جیسے کہ ہمارے مائنڈ ہے، اسٹبن مائنڈ ہے نا، ایگوسٹک مائنڈ ہے، تو اس طریقے سے لائف جی کر وہی پیٹرن بنا ہوا ہوتا ہے. تھاٹ پیٹرن، بیہیویئر پیٹرن وہی ہے نا، بڑا اسٹربن مائنڈ ہوا ہوتا ہے. تو اس میں ایسے اگر کوئی نگیٹیوٹی آتی ہے، کوئی ایسے باتیں آتی ہیں جو ہمیں لو وائبریشن میں لا سکتی ہیں، تو اسی ٹائم
गुरु पाची का अरदास करनी चाहिए, गुरु पाची बख्श लीजिए, बचा लीजिए, अपनी चरण शरण में लीजिए, तो गुरु पाजी एकदम से आपको प्रोटेक्ट करते हैं। तो बस अब उन्हीं का दिया सब कुछ है, माइंड बॉडी सोल, ये श्वास, ये लाइफ उन्हीं की है, तो उन्हीं को समर्पण कर देनी चाहिए। तो उनके तो टेलीपैथी में से आती ही है कि भाई कुड़ी अपने दिमाग न लड़ा। तो पुरानी संगत भी जो कहती थी कि उर्पा कहती थी कि जब मेरे पास आना है तो जैसे गुरुद्वारा में अपने आप जूते बाहर रख के आते हैं, दिमाग भी बाहर रखे हो, मतलब कि पूरी निम्रता से, पूरी तरह विश्वास करके, पूर्ण समर्पण। तो अपना दिमाग जब हम चलाने लगते हैं ना, फिर तो फिर प्रॉब्लम आती है, फिर मन परेशान होता है, फिर गुरु पाजी के पास वापस आते हैं, फिर हम सोल पर्जिंग होती है और रोते हैं ना। तो उनसे हर रोज़ उठते ही हम उनके दर्शन करके अरदास करनी चाहिए कि बस आप कृपा करिए सारा दिन अंग संग सहाय रहना, और कोई गलती भूल चुक ना हो, हमसे गुरमुख बन के रहें। तो निम्रता की दात मांगनी चाहिए संगत जी। ये ईगो जो फीड कर करके हमारा जो ईगोइस्टिक माइंड बना हुआ है, यही हमारा दुश्मन है। तो ये अरदास करनी चाहिए कि हमें निम्रता की दात बख्शिए, हमें उन गुणों की दात बख्शिए जिससे हमारा जीवन सफल हो सके। ये हम माया के ट्रैप में ना आए कि अगर आप अपने हमें हमारा हाथ पकड़ा है तो हमें बचा लीजिए इस माया से। ये मोह माया, ये जो अवगुण आ जाते हैं फिर, है ना। तो हमसे कहना चाहिए कि आप कृपा करिए और कर्म भी अच्छे करें। हम ये भी हमारे हाथ बस नहीं है, गुरु जी आप ही कृपा करिए कि हम कर्म भी अच्छे रखें, क्योंकि कर्मों से तो बहुत डर लगता है। कर्म ही हम बुरे करते हैं तो उनकी ही सज़ाई मिलती है। फिर कर्मों को बैलेंस रखना चाहिए, बिल्कुल अच्छे कर्म करने चाहिए। तो हम उस ये इफ़ बट और ये दुख दुविधा दुचिति हमें आएगी नहीं जब हम उन्हीं को पूरी तरह से अपना समर्पण कर दें, उन्हीं को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दें। बाकी 3D वर्ल्ड के जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो तो निभानी है हमने, मतलब बड़ी अवेयरनेस है कि कोई बुरा काम ना हो, किसी को हम हर्ट ना करें, जाने अनजाने में कोई हम गॉसिप्स या ऐसी वो कोई ऐसी बातों में दोबारा ना आ जाएं, कोई ऐसी संगत ना करें जिससे हमारे कर्म बुरे हों या ऐसे, है ना। तो ये बड़ा ध्यान रखना चाहिए। गुरु पाजी तो हैं ही, तो उनका ज़्यादा से ज़्यादा उनके सच्चे दिल से शुक्राना करना चाहिए उनकी हर बख्शिश के लिए कि रहमत हुई तो किसी पल उनको हमारे पर तरस आ गया, और फिर परम पिता परमेश्वर ने सतगुरु के स्वरूप में हमारा हाथ पकड़ा, हमें अपने पवित्र शरण शरण में लिया, हमारा अकेलापन दूर किया। इस 3D वर्ल्ड में, इस कलयुग में जब आप किसी पर इतना ट्रस्ट नहीं कर सकते या दुख सुख आप इतना कोई मतलब आपकी सुनता नहीं है ना, तो सारे वर्ल्ड में ही है ये दुख, तो है ही कर्मों के हिसाब से ना, ये तो लाइफ का पार्ट ही है दुख सुख। तो लेकिन हमें देखिए हम कितने ब्लेस्ड हैं कि हमें गुरु पाजी मिले हैं, तो वो कहते हैं कि मुझे सलाहकार बनाओ, दुख सुख मेरे साथ से ही करो। तो उनसे शेयर करके तो सारे दुख दूर हो जाते हैं, आपको बहुत हीलिंग मिलती है, गाइडेंस मिलती है, डायरेक्ट टेलीपैथिक मैसेजेस आते हैं आपको। तो उनसे अरदास करनी चाहिए कि डायरेक्ट टेलीपैथिक कनेक्शन आपसे बना रहे। तो संगत जी मैं यहीं पे शुक्राना सत्संग को विराम देना चाहती हूँ। सत्संग बोलते समय मुझसे कुछ भी बोल चुक हो गई हो तो संगत जी मुझे माफ़ कर देना, गुरुपा भी मुझे माफ़ कर देना। गुरुपा जी के पावन पवित्र मंत्र से मैं सत्संग को विराम देना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, नानतम नानतम शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी।